अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। इससे हमारी हौसला अफजाई होगी और मज़ीद इस तरह की वीडियो हम आपकी खिदमत में पेश करते रहेंगे। कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिए। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लामा इब्न जज़वी अपनी किताब ज़ुम अल हवा में लिखते हैं, इब्न नजी ने एक बाएतमाद दोस्त का वाक़या बयान किया है कि एक रात मैंने ख्वाब में देखा मेरे घर के करीब जो कब्रिस्तान है, इस कब्रिस्तान के मुर्दे अपनी अपनी कब्रों से निकले हैं और एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं, हत्ता के तमाम अहले कबूर एक जगह जमा हो गए। फिर उन्होंने गिरियावराजी शुरू कर दी और गिड़गिड़ा कर दरबार इलाही में दुआ करते हैं, या अल्लाह तू फिलां औरत जो सुबह मर गई है वो हमारे कब्रिस्तान में दफन ना हो, या अल्लाह हमें इससे बचा ले। ये गिरियावराजी सुनकर मैंने एक मुर्दे से पूछा, माजरा क्या है, तुम क्यों दुआ कर रहे हो? इसने बताया, जो औरत आज मरी है जहन्नमी है, अगर ये हमारे कब्रिस्तान में दफन कर दी गई तो हमें इसका अजाब देखने में तकलीफ होगी, इसलिए हम गिरियावराजी कर रहे हैं और गड़गड़ा कर दुआएं मांग रहे हैं। ये सुनकर मैं बेदार हो गया और सख्त मुतअज्जब हुआ। सुबह हुई तो कब्रिस्तान की तरफ निकला और देखा कि गोरकन कब्र खोदने वाले कब्र खोद चुके हैं। मैंने इनसे पूछा, ये किसके लिए बनाई गई है? कि एक मालदार ताजिर की बीवी फौत हो गई है, ये इसके लिए कब्र खोदी गई है। मैंने इनको रात वाला मंजर बता दिया। कब्र खोदने वालों ने वाकया सुनकर कब्र बंद कर दी। अब मैं इंतजार करने लगा क्या होता है। थोड़ी देर गुजरी तो चंद आदमी आए और गोरकनों से पूछा, कब्र तैयार हो गई? उन्होंने जवाबन कहा, यहाँ कब्र नहीं बन सकती क्योंकि नीचे कीचड़ है। वो आदमी ये सुनकर दूसरे डेरे पर चले गए। चूंकि वहां भी ख्वाब वाली बात पहुंच चुकी थी, इसलिए उन्होंने कब्र खोदने से इनकार कर दिया। वो आदमी किसी दूसरे कब्रिस्तान गए और वहां कब्र बनवाई। फिर मैं जनाजे की आमद का इंतजार करने लगा। फिर अचानक शोर उठा कि जनाजा आ रहा है। मैं भी जनाजे के साथ हो गया। जनाजे के साथ एक जम्मे गफीर था। मैंने जनाजे के पीछे एक खूबरू नौजवान को देखा। मेरे पूछने पर मुझे बताया कि इस औरत मैयत का बेटा है। इसकी और इसके बाप की ताज़ियत की जा रही थी। जब मैयत दफन कर दी गई तो मैं इन दोनों के करीब गया और कहा, मैंने रात एक ख्वाब देखा है, अगर इजाजत हो तो बयान करूं। ये सुनकर बाप यानी मरने वाली के खामद ने कहा, मुझे ख्वाब सुनने की जरूरत नहीं है, लेकिन लड़के ने कहा, सुनाइए। मैं उसे तलखिया में ले गया और ख्वाब बयान कर दिया। तुझे चाहिए कि तू इस बात की तफ्तीश करे और वजह मालूम करे, क्योंकि कब्र वालों ने गड़गड़ा कर दुआएं की हैं। इस नौजवान ने कहा, और तो मुझे कुछ मालूम नहीं, मगर इतना जानता हूँ कि मेरी माँ शराब नोशी करती थी और गाने सुनती थी, नेज़ दीगर औरतों को बहतान लगाया करती थी। मगर ये अफ़ाल इतने संगीन नहीं कि यहाँ तक बात पहुँच जाए कि मुर्दे भी दुआएं करें कि ये हम में दफन ना हो। हाँ, हमारे घर एक बूढ़ी औरत है जिसकी उम्र 99 साल की है। वो मेरी माँ की दाया और खिदमतगार थी। अगर आप चाहें तो चलें, चल कर इससे पूछें, शायद वो मेरी माँ का किरदार जानती हो। फिर हम दोनों इस नौजवान के घर गए। इस नौजवान ने मुझे एक बाला खाने में दाखिल कर दिया। वहाँ मुअम्मर खातून बैठी थी। इस नौजवान ने बुढ़िया को मेरी तरफ मुतवजा किया। मैंने ख्वाब बयान करके पूछा, अम्मा क्या तेरे पास कुछ मालूमात है? ये सुनकर बुढ़िया ने कहा, मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि वो उसे बख्श दे, वो औरत बहुत ज्यादा बदकार थी। इस पर नौजवान ने बुढ़िया से पूछा, क्या मेरी माँ शराब नोशी, गाना सुनने और औरतों पर बहतान लगाने के सिवा भी गुनाह करती थी? बुढ़िया ने कहा, बेटा अगर तू बुरा ना माने तो मैं तुम्हें बता देती हूँ, क्योंकि इस आदमी ने जो ख्वाब बयान किया है ये तेरी माँ के गुनाहों के सामने मामूली है। ये सुनकर नौजवान ने कहा, मैं चाहता हूँ कि तू हमें बताए ताकि हम ऐसे किरदार से बच जाएं और इबरत हासिल करें। ये सुनकर बुढ़िया रोने लगी। खुदा ताला जानता है कि मैं कई साल से तौबा कर चुकी हूँ और मुझे उम्मीद थी कि तेरी माँ भी तौबा कर लेगी, मगर उसने तौबा नहीं की। अब मैं तुम्हें 3 कारनामे तेरी माँ के सुनाती हूँ।
تو اس بڑھیا نے اس عورت کے لڑکے کو مخاطب کر کے کہا، تیری ماں بہت بڑی بدکار تھی۔ ہر دن ایک دو نوجوان اس کے گھر آتے تھے جن سے وہ اپنی خواہش پوری کرتی تھی، اور تیرا باپ بازار میں کام کرتا تھا۔ پھر تو جب جوانی کو پہنچا تو عنایت ویجیا نوجوان تھا۔ میں دیکھا کرتی تھی کہ تیری ماں تیری طرف شہوت کی نظر سے دیکھا کرتی تھی، حتیٰ کہ ایک دن تیری ماں نے مجھے کہہ دیا کہ میں اپنے بیٹے پر فریفتہ ہو گئی ہوں، لہٰذا کسی طریقے سے اس کو میری طرف راغب کر۔ میں نے سن کر تیری ماں سے کہا، بیٹی یہاں تک تو کیوں جاتی ہے؟ تیرے لیے اور بہت سارے نوجوان ہیں جن سے تو اپنی خواہش پوری کرا سکتی ہے، لہٰذا بیٹی تو اللہ تعالیٰ سے ڈر اور اس ارادے سے باز آ، نہیں مجھے اس کے سوا صابر نہیں۔ تو میں نے تیری ماں سے پوچھا، تو اس مقصد میں کیسے کامیاب ہو سکتی ہے؟ حالانکہ تیرا بیٹا ابھی نو عمر ہے، تو خواہ مخواہ بدنام ہوگی، لہٰذا خدا کے لیے اس ارادے سے باز آ جا۔ اور تیری ماں نے مجھ سے کہا، اماں تو میری مدد کرے تو میں کامیاب ہو سکتی ہوں۔ میں نے پوچھا، کیا ہیلا کیا جائے؟ تو تیری ماں نے کہا، فلاں گلی کے مکان میں ایک عرضی نویس ہے، وہ روکے خط لکھ کر مردوں کو عورتوں سے ملاپ کراتا ہے اور اجرت لیتا ہے۔ تو اس کو کہہ دے کہ وہ میرے بیٹے کو تحریر لکھے اور نام لیے بغیر کہے کہ ایک دوشیزہ تجھ سے عشق کی حد تک محبت کرتی ہے، وہ تجھ سے فلاں جگہ فلاں وقت میلاب چاہتی ہے۔ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ میں نے ایسا ہی کیا، اور جب تجھے میں نے وہ خط دیا تو بھی فریفتہ ہو گیا، اور تو نے خط لکھ دیا کہ مجھے منظور ہے، فلاں وقت میں آ جاؤں گا۔ تو میں نے تیری ماں کو وہ خط لا کر دے دیا۔ تیری ماں نے جواب پڑھ کر کہا، اماں تو میرے بیٹے سے کہو کہ فلاں وقت فلاں جگہ آ جائے، اور تو فلاں بالا خانہ اچھی طرح تیار کر، اور اس میں پھل اور خوشبو وغیرہ انتظام بھی کر، اور تو میرے بیٹے کو یہ بھی کہے کہ جس عورت نے تجھے بلایا ہے وہ ابھی دوشیزہ ہے، وہ روشنی پسند نہیں کرتی، بلکہ یہ کام اندھیرے میں بہتر ہے تاکہ تمہارے والدین کو تم پر شک نہ گزرے۔ پھر میں تیرے پاس آئی تو نے یہ بات مان لی اور رات کا وقت مقرر ہوا۔ میں نے تیرا جواب تیری ماں کو پہنچایا تو اس نے بہترین کپڑے پہنے اور عمدہ خوشبو لگائی، اور وہ اس بالا خانے میں پہنچ گئی، اور پھر تو بھی پہنچ گیا، اور پھر داد و عیش سیری تک جاری رہا۔ پھر تو وہیں سو گیا تھا، میں نے صبح کے وقت آ کر تجھے جگایا۔ پھر چند دنوں کے بعد تیری ماں نے مجھ سے کہا، اماں میں اپنے بیٹے سے حاملہ ہو گئی ہوں، اب میں کیا کروں؟ تو میں نے کہا، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ تو کیا کرے، لیکن تیری ماں کسی ہیلے بانے سے تجھ سے اپنی خواہش کرتی رہی۔ حالانکہ ولادت کا وقت قریب آ گیا تو تیری ماں نے تیرے باپ سے کہا کہ میں بیمار ہوں، میں چاہتی ہوں کہ کچھ دن اپنی اماں کے پاس رہ آؤں۔ تو تیرے باپ نے اجازت دے دی۔ پھر میں اور تیری ماں تیری نانی کے گھر چلی گئی، وہاں ایک کمرے میں رہائش رکھ لی، اور جب ولادت کا وقت قریب آیا تو میں ایک دائیا کو بلا کر لائی، تو تیری ماں کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوا جو کہ تیری ماں نے مار دیا، اور پھر ہم نے وہ بچہ دفن کر دیا۔ کچھ دن گزرے کہ تیری ماں نے مجھ سے کہا، اب میں پھر اپنے بیٹے سے خواہش پوری کرنا چاہتی ہوں۔ تو میں نے کہا، بیٹی جو کچھ ہوا وہ تیرے لیے کافی نہیں؟ تو تیری ماں نے کہا، مجھے صبر نہیں ہے، اور پھر اسی طرح یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ پھر وہ بوڑھیا جب دوسرا واقعہ سنانے لگی تو اس عورت کے بیٹے نے یہ کہہ کر بات ختم کر دی، اماں بس کر، اتنا ہی کافی ہے، اللہ تعالیٰ میری ماں پر لعنت کرے اور ساتھ تجھ پر بھی لعنت ہو۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا، اور میں بھی اس کے ساتھ اٹھ کر آ گیا۔ کاش کہ وہ بوڑھیا دوسرے واقعات بھی سنا دیتی۔ اندازہ کیجئے کہ جب انسان کی شرم و حیا ختم ہو جائے تو وہ کس قدرت پستی میں چلا جاتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس واقعہ سے سبق حاصل کریں اور اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔